This is Aziz Ahmad Jamali, and I am speaking for Voice of Balochistan. I am Aziz, and I was born in Jafarabad, Balochistan. And my career, you can say, education career began with my admission in Cadet College Mastong, 55 kilometers from here. वहाँ से मैंने मैट्रिक और FSC की थी. फिर मैंने चार्टर्ड अकाउंटेंसी 2 साल पढ़ी कराची में, और एक आध डिग्री लेकर फिर मैंने सिविल सर्विसेज में जंप किया इन से 2002 प्रोविंशियल सर्विस में. 2 साल मैं यहाँ सेक्शन ऑफिसर रहा हूँ. फिर मैंने CSS का एग्ज़ाम दिया. 2004 में मैंने अपनी एकेडमी ज्वाइन की, और तब से मैं पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का हिस्सा हूँ, और गुज़श्ता 8 साल से बलूचिस्तान में हूँ. I'm here in this organization PPHI Balochistan for last 2.5 years now. और यहाँ जो इनिशिएटिव्स मैंने लिए हैं उनमें सबसे इम्पॉर्टेंट मैं काउंट करता हूँ ये मेडिकल इमरजेंसी रिस्पांस सेंटर्स, जिनको हमने हाईवेज़ पे इस्टेब्लिश किया है. अभी तक हमने 3 हाईवेज़ कवर किए हैं, लेकिन हम बलूचिस्तान की सारी हाईवेज़ विच इज़ ऑलमोस्ट 5000 किलोमीटर्स लेंथ अक्रॉस द प्रोविंस, उन सबको कवर करना है अगले 1-1.5 साल में. इसी तरह एक टेली हेल्थ का इनिशिएटिव हमने लिया है, जो अपने बेसिक हेल्थ यूनिट्स हमारे फार फ्लंग एरियाज़ में हैं, पेरीफ्री में हैं, जहाँ डॉक्टर्स मेडिकल एक्सपर्ट्स जाना प्रेफर भी नहीं करते, एट टाइम्स अवेलेबल भी नहीं होते. तो उसका सलूशन हमने टेक्नोलॉजी के ज़रिए निकाला है कि एक्सपर्ट सिटिंग हेयर और इस्लामाबाद दे आर टेकन ऑनलाइन. वहाँ हमने उनको सेटेलाइट के ज़रिए इंटरनेट कनेक्शन दिया हुआ है, और एक ऐसे सलूशन के ज़रिए इंटरेक्शन पेशेंट्स का उनके साथ हो जाता है. तो ये पेरीफ्री के लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग है. इसी तरह बेसिक हेल्थ यूनिट्स में मैंने मदर एंड चाइल्ड जो सर्विसेज हैं हेल्थ की, उनको फोकस किया है. उसमें एक इनिशिएटिव हमारा हब एंड स्पोक मॉडल के नाम से है. तो वो हमने स्टार्ट खानोजी से किया है, लेकिन उसका भी प्लान ये है कि अभी 1 साल में जब वो हम उसको पायलट कर जाएंगे तो फिर हम उसको एक्सटेंड करेंगे इन 10 to 15 अदर प्लेसेस अक्रॉस द प्रोविंस. न्यूट्रिशन हमारा एक इनिशिएटिव है, उसको हम 3 साल से 7 ज़िलों में कर रहे हैं इम्प्लीमेंट बलूचिस्तान की. लेकिन चूँकि हमारे न्यूट्रिशन डेफिशिएंट डिस्ट्रिक्ट्स की तादाद इट्स मोर देन 20, तो उसको अगले 2-3 सालों में हम अक्रॉस बलूचिस्तान एक्सपेंड करेंगे. NGOs का काम होता है बेसिकली टू कॉम्प्लीमेंट और टू सपोर्ट द गवर्नमेंट. नॉन गवर्नमेंट जब हम इनको कहते हैं ना, तो इसका मतलब इनको ऐसे काम करने चाहिए या ऐसे गैप्स फिल करने चाहिए जो गवर्नमेंट को खुद मुश्किल होती है. तो उसमें एंटरप्राइज इनिशिएटिव और निस्बतन जिन चीज़ों में गवर्नमेंट की कॉस्ट या मुश्किल ज़्यादा होती है उनको आसान करना. तो यूजुअली सोशल मोबिलाइजेशन, फील्ड पेरिफेरी तक पहुंचना, ये गवर्नमेंट को मुश्किल या महंगा लगता है. और कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं सोशल सेक्टर, जैसे हेल्थ, एजुकेशन, सोशल वेलफेयर, तो उनमें इनका रोल ज़्यादा बनता है. और उसमें ये हैं भी, इस वक्त मैं देख रहा हूँ काफ़ी इम्प्रूवमेंट भी है. इवन ये जो इनिशिएटिव्स मैंने काउंट करवाए, इनमें से भी 2 ऑर्गेनाइजेशंस ऐसी हैं जो नॉन गवर्नमेंटल हैं, वो हमें सपोर्ट कर रही हैं. कॉमसेट इस्लामाबाद है जो टेली हेल्थ में हमारे साथ पार्टनरशिप कर रही है. इसी तरह जो हमारा न्यूट्रिशन का प्रोजेक्ट है वो वर्ल्ड बैंक फंडेड था, जो 3 साल हमने इम्प्लीमेंट किया. अभी जो हब एंड स्पोक मॉडल हम कर रहे हैं उसमें UNFPA विच इज़ एन INGO काइंड ऑफ UN सेटअप का हिस्सा है, वो हमारे स्पॉन्सर्स हैं. और जो हम BHUs को रूटीन में चला रहे हैं और मर्क प्रोजेक्ट को चला रहे हैं, वो फुली गवर्नमेंट सपोर्ट पर है. तो इट्स अ मिक्स ऑफ इनिशिएटिव. जहाँ जिसकी स्ट्रेंथ है वो अपनी स्ट्रेंथ दिखाए. जो सस्ता पड़ता है वो सस्ता हो, जो इफेक्टिव होता है उसको प्रेफर किया जाए. जहाँ गवर्नमेंट थक जाती है वहाँ NGOs की सपोर्ट ले. इट्स जस्ट लाइक मतलब कॉम्प्लीमेंटिंग ईच अदर्स स्ट्रेंथ एंड सिनर्जीज में इसको कहूँगा. देखें, कुछ चीज़ें हैं जिनमें गवर्नमेंट की हम यूज़ करते हैं स्टेट को एज ए अथॉरिटी और एज ए इफेक्टिवनेस थिंग. लेकिन गवर्नमेंट को हर चीज़ के लिए जब नया सेटअप बनाना पड़े तो उसमें ये NGOs ज़्यादा एफिशिएंट आपको नज़र आ जाती हैं, क्योंकि वो उनके सेटअप्स आपको लेस कॉस्ट पड़ते हैं या कॉस्ट एफिशिएंट पड़ते हैं. दूसरा, कुछ मोबिलाइजेशंस ऐसी हैं जिसमें NGOs जल्दी मोबिलाइज होती हैं. तो वहाँ पे गवर्नमेंट को जब पूरा सेटअप बनाना पड़ता है किसी भी जगह के, वो बाज़ औक़ात कॉस्ट एफिशिएंट नहीं होता. बाज़ औक़ात ऐसे ऑब्जेक्टिव भी होते हैं जो कम टाइम ड्यूरेशन के होते हैं, जिनको बहुत ज़्यादा सस्टेन नहीं करना होता. वहाँ पे प्राइवेट सेक्टर, NGO, ये दोनों आपको ज़्यादा सूटेबल रहते हैं.
تو اس کانٹیکسٹ میں NGOs جو ہیں وہ زیادہ ایفیشینٹ ہوتی ہیں اس طرح کے آبجیکٹیوز میں، جو نسبتاً سرکار اگر ان کے لیے موبلائز ہونا چاہے تو یا مشکل میں ہوگی یا ان کو مہنگے پڑیں گے۔ کلائمیٹ چینج ایک گلوبل ایشو بنا ہوا ہے اس وقت، میں اس کو تھوڑا کانٹیکسچوئلائز کروں گا بلوچستان کے کانٹیکسٹ میں۔ اور یہاں تو یہ چیزیں اچیو کرنا اور انشور کرنا بہت آسان ہے۔ تھینکفلی ہمارا کلائمیٹ یا ہمارا جو انوائرمنٹ ہے وہ ابھی تک اتنا پلیوٹ نہیں ہوا ہے، ابھی بھی ہمارے پاس آپشن ہے۔ اچھا، ہم اتنے ڈینسلی پاپولیٹڈ نہیں ہیں ایز اے پروونس، تو ہمارے پاس بڑے شہر گنتی کے 1 2 یا 3 ہوں گے، تو چھوٹے شہر ہیں زیادہ تک، اور گاؤں جیسی آبادیاں ہیں، رورل سی کمیونٹیز ہیں ہماری۔ صرف ہم صفائی انشور کر لیں، صرف ہم واٹر کنزرویشن پہ تھوڑی سی اپنی فوکس کر لیں، تو صرف ہم مزید گندا ہونے سے بچا لیں اپنے شہروں کو، تھوڑا سا ہم اربن فوکس کر لیں، صرف کوئٹہ، خزاریا، لولائی جو ہمارے بڑے شہر ہیں ان پر ہی۔ ایک تربت کی ایگزامپل آلریڈی موجود ہے، تھوڑی بہت انٹرونشن کی ہے لاسٹ گورنمنٹ نے، تو اس کے ریزلٹس نظر آ رہے ہیں۔ ہمارے یہاں کلائمیٹ چینج کو اچیو کرنا بہت آسان ہے۔ گرینری پہ میں دیکھ رہا ہوں کافی ایفرٹ آلریڈی آن گوئنگ ہے، تو اس میں ہمارے لیے مطلب اپرچونیٹیز میں دیکھ رہا ہوں۔ تو بلوچستان تو از اے ورلڈ ٹو اچیو ایز فار ایز انوائرمنٹل سسٹینیبلٹی از کنسرن، ایون ایکو ٹورزم میں اس میں ایڈ کروں گا، تو وہ اچیو کرنا یہاں پہ آسان ہے۔ تو اتنا بڑا ایریا ہے اور اتنی چھوٹی آبادی ہے کہ انوائرمنٹ کو صاف رکھنا اور سسٹینیبل رکھنا اٹس اے فل پوٹینشیل ایریا فار دس پروونس۔ اس کا بڑا ثبوت تو میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، یو آر دا بیٹر جج۔ ہم نے تو کوشش کی ہے کہ سچ بولیں تاکہ زیادہ لڑکھڑانا نہ پڑے، تو وہی رہی ہے۔ باقی اپرچونیٹیز ملی ہیں، ظاہری بات ہے۔ اسکولنگ میری جہاں سے ہوئی ہے، کیڈٹ کالج کے ٹیچرز کا بڑا رول ہے اس میں، سول سروس اکیڈمی جہاں میں گیا ہوں ان کا بڑا رول ہے، پھر اسائنمنٹس ایسی ملی ہیں۔ گورنمنٹ کا جو ٹرسٹ ہے اب اس وقت جو میں انیشیٹیوز لیڈ کر رہا ہوں، اس میں موجودہ حکومت کا، ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، ہمارے چیف سیکرٹری، ہمارے چیف منسٹر، ان کے ٹرسٹ کا بڑا رول ہے۔ وین یو آر ٹرسٹڈ یو اسپیک اوپنلی اینڈ فرینکلی اینڈ ان اے سینس کلین ایز ویل۔ تو اپنی تھوڑی سی پرسنالٹی کا ٹریٹ بھی ظاہری بات ہے کہ آپ جتنے آنیسٹ ہیں آپ اتنے کلیئر ہیں، تو اس میں تھوڑی پرائڈ لیتا ہوں۔ اور باقی تو میرے خیال میں اس طرح کا سوال باہر سے ججمنٹ آئے تو اچھی بات ہے، اپنے لیے زیادہ بولنا اچھا نہیں ہوتا۔ نیپال آئی وزٹڈ ان 2006 آئی ریکال، تب میں ارتھ کوئک ریکنسٹرکشن اتھارٹی میں تھا اسلام آباد میں۔ وہاں سے ایک نامینیشن تھی، اٹ واز اے 5 day انٹریکشن بٹ اٹ واز ویری فروٹفل، 2 سینس میں۔ آفیشیلی جس کام کے لیے گئے تھے دیٹ واز ڈیزاسٹر رسپانس اور ڈیزاسٹر ریزیلینس۔ نیپال از اے ویری گڈ ایگزامپل آف ڈیزاسٹر ریزیلینس۔ ارتھ کوئک وہاں بھی آیا تھا، انہوں نے ہم سے بہت بہتر اور جلدی مینیج کیا تھا۔ اور ڈائنامکس تو اور ٹرین کی لوگوں کی ڈفر کرتی ہیں، لیکن کیپیسٹیز اور جس کو میں کہوں گا سیریسنس، اس میں ہم وہاں سے سبق لائے۔ دوسرا بڑا لیسن جو میں ایز اے ٹریولر لایا، نیپال از ارننگ 90% آف ہز انکم اینڈ ریونیو فرام ٹورزم۔ اب یہ بہت بڑا پوٹینشیل ہے جو ابھی ہم نے ٹیپ کرنا ہے، ایز اے کنٹری بھی، ایز اے پروونس بھی۔ پاکستان ہیز وے ٹو گو ان ٹورزم سیکٹر، تو ہم ابھی تک اپنا شاید 10% بھی ارن نہیں کر رہے ہیں ٹورزم سے۔ اس میں ایک ورلڈ ہے اینڈ اے ہول ورلڈ اویٹس ان بلوچستان ایز ویل۔ اس کو ہم تھوڑا فارن ٹورزم کے لیے کھولیں، ایکو ٹورزم کے لیے امپرووائز کریں، اور واٹر اینڈ ایئر اسپورٹس کو انٹروڈیوس کریں، تھوڑا سا اپنی جو ٹورسٹک فیسلٹیز ہوتی ہیں، پیسنجر فیسلٹیز، ان کو امپرووائز کر لیں، تو وی کین لرن لاٹ فرام نیپال اینڈ ادر کنٹریز۔ مینٹل فٹنس کے لیے میں پہاڑوں میں جاتا ہوں نارملی، ون آلویز گوز ٹو نیچر، ون شوڈ گو ٹو نیچر۔ تو میری یہ ہائکنگ، ٹریکنگ اور ٹریولنگ کی جو روٹین ہے، مجھے کافی دوست بھی تھوڑا دوسرے طریقے سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ آپ کو کوئی ٹینشن ہے جو آپ اتنا پہاڑوں میں جاتے ہیں؟ تو یوزول رسپانسز کہ میں وہاں پہ اپنی ٹینشن چھوڑ کے آتا ہوں، تو باقی ہفتہ، باقی مہینہ جب مجھے جانے کا موقع ملتا ہے نا، تو میں ایک دفعہ جب کسی ہائٹ سے ہو کے آتا ہوں تو وہ چھوٹ جاتی ہیں۔ دوسرا، ہائٹ سے جب آپ چیزوں کو دیکھتے ہیں نا دور کے فاصلے سے، تو آپ اپنے آپ کو نکال کے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں سچویشن کو، آپ اپنے جج بھی بن جاتے ہیں۔ اور جب آپ دور سے، فاصلے سے، اونچائی سے کسی چیز کو دیکھتے ہیں تو پرابلمس وغیرہ یا کچھ چھوٹے لگتے ہیں۔ تو یہ بہت بڑا فیکٹر ہے اس میں، اور اتنا آپ تھک جاتے ہیں کہ گھر کا سکون، دفتر کا سکون آپ کو بہت بڑا سکون لگتا ہے۔ یہ بھی ایڈونچر کا ایک رزلٹ ہے۔
बड़ी दुनिया है, एडवेंचर इज़ अ वर्ल्ड। शुरू ऐसे इत्तेफाक से हुआ कि मैं पहली पोस्टिंग मेरी इस्लामाबाद में भी थी, मैं इतना गरीब था कि मैं पैदल जाता था अपने दफ्तर, तो आई हैड टू वॉक फ्रॉम फॉरेन ऑफिस हॉस्टल मारगला रोड जहाँ मेरी रिहाइश थी, और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस जहाँ मेरी ऑफिस था, ठीक है ना, असाइनमेंट थी एज डिप्टी डायरेक्टर इन एरा, जो मैंने पहले बताया, अर्थक्वेक रिकन्स्ट्रक्शन अथॉरिटी थी। तो 45 मिनट्स की वॉक जाने की और आने की, और मारगला का पहाड़ आपके पड़ोस में था, तो मैंने कहा क्यों ना एक दिन इस तरफ चलने के बजाय इस तरफ चलना शुरू करूँ। तो इंस्टेड ऑफ वॉकिंग टुवर्ड्स ऑफिस ऑन वीकेंड आई वुड वॉक अप द मारगला हिल्स। तब ये जो मोनाल है आजकल, तब यहाँ कैपिटल होटल होता था, वो ढाबा सा था, और वो हलवा पूरी और संडे का नाश्ता ब्रंच ऑफ़र करता था। मैं 2-4 दोस्तों को अपने साथ लेता था, और एक आध दोस्त जो गाड़ी होने की वजह से सुस्ती का शिकार होता था, उसको मैं कहता था अब गाड़ी में मैं रिसीव करने आ जाना। तो वी वुड वॉक अप, ट्रैक अप, 2.5-3 घंटे का ट्रैक होता था, नाश्ता वगैरह सही अच्छा किस्म का, हैवी किस्म का करते थे, फिर उसको हज़म करते थे, आसपास घूम फिर के या गाड़ी में आ जाते थे। शौक़ तो इस तरह बना, लेकिन उसके बाद ऐसा हुआ कि मैंने पूरा मारगला पैदल एक्सप्लोर किया। आई वॉकड अक्रॉस मारगलास फ्रॉम इस्लामाबाद टू खानपुर, फ्रॉम कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी टू हरीपुर, और फ्रॉम जेबरी टू हवेलियाँ। इस तरह के ट्रैक्स फिर मैंने लेने शुरू किए, और ये 2006-7 की बात है। 2008 में मैंने अपना पहला प्रोफेशनल ट्रैक कह सकते हैं किया नॉर्थ में। मैं चिलास से गिलगित पैदल गया 4-5 दिनों में, और स्वात शांगला में जब मेरी पोस्टिंग थी तो वहाँ एक SPS के नाम से, स्वात पब्लिक स्कूल के नाम से ट्रैकिंग क्लब है, उनकी मैंने मेंबरशिप ले ली। तो और उनके साथ फिर मैंने एक एसोसिएशन सी बना ली। अब हर साल मैं उनके ट्रैकर्स मीटअप पे बुलाया जाता हूँ एज ए गेस्ट ऑफ ऑनर। उनकी मेहरबानी है, याद करते हैं अब तक। और उनके बहाने मैंने नॉर्थ देखा। फिर उसके बाद 2016 के बाद से समझे मैंने जो ट्रैकिंग को अपना एनुअल पैशन या वो बना लिया, रूटीन। अब हर साल मैं नॉर्थ में जाता हूँ एक ट्रैक करने, 16, 17, 18, 19 K2 बेस कैंप, नंगा पर्वत, राकापोशी, ये सारे करने। और उसी को फिर पैशन को मैंने ट्रांसलेट किया यहाँ के मौसम और यहाँ के टेरेन में, बलूचिस्तान के। तो उसमें मैंने यहाँ की जितनी गॉर्जेस हैं, जितनी रेवाइंस हैं, जितनी बड़ी पीक्स हैं, वो सारी मैंने असेंड की हैं मोर देन वंस एट टाइम्स। और साउथ में कोस्टल एरिया में फिर हिंगोल इज़ अ मिस्ट्री। मैं तो कहता हूँ कि इट्स अ डिफरेंट वर्ल्ड ऑल टुगेदर। उसको मैं मार्स ऑन अर्थ कहता हूँ, कि वहाँ के जो मड वॉल्केनोज, मड हिल्स, मड हिल डिज़ाइंस, वो बहुत इंटाइसिंग है और अट्रैक्टिंग है। तो फिर मैं DC अवारान जब रहा तो मैंने वहाँ वॉक्स किए डीप इनटू हिंगोल। द्रुन वहाँ का एक हिल स्टेशन है विच इज़ ऑलमोस्ट हाइट ऑफ क्वेटा, विच इज़ द हाईएस्ट पॉइंट इन हिंगोल, एंड इट्स अ वाइल्ड लाइफ हब काइंड ऑफ। और नेचुरल हमने वहाँ पे मशरूम्स खाए हैं, वहाँ माउंटेन गोट्स देखे हैं भागते हुए, और मड वॉल्केनोज जो हैं उनको फिर एक क्रेज़ डेवलप हुआ उसी इलाके से। तो उनको एक्सप्लोर करने का एक हमारे दोस्त हैं कराची एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी को हेड करते हैं, मेहदी हुसैन। उन्होंने इनको गूगल पे स्पॉट किया, और मैंने इनको एक्चुअली फ़िज़िकली एक्सप्लोर करना शुरू किया। तो 110 के करीब मड वॉल्केनोज स्पॉटेड हैं इस वक्त, और मैं कोई 50-60 पे पर्सनली वॉक करके गया हूँ। वो बहुत टफ ट्रेन, ट्रिकी होता है, पानी वहाँ नहीं होता, गर्मी वहाँ बहुत होती है। अब सर्दियों के दिनों में भी वहाँ पे आराम से जाना मुश्किल होता है, क्योंकि पसीना और गर्मी आपको तंग कर देता है। आपके पैर जो है वो दुहाई देने लगते हैं, और बाकायदा गर्मी से आपको जलाने लगते हैं। फिर मैंने मूनलाइट ट्रैकिंग पे उससे गया, क्योंकि दिन में जाना मुश्किल होता था। तो कुछ मड वॉल्केनोज ऐसे हैं, कुछ पीक्स ऐसी हैं जो हमने मूनलाइट में एक्सप्लोर की। 1-2 मैं गिनवाना चाहूँगा। एक कोहिमारान है यहाँ मंगुचर में, तो वो हमने मूनलाइट में किया, और रमज़ान के महीने में किया, और हमने सहरी जाके टॉप पे की, और सुबह हम उतर आए वहाँ से। इसी तरह पेंसिल टॉप नाम का एक मड वॉल्केनो है, जो सिर्फ हमारी टीम के अलावा किसी ने अब तक वहाँ नहीं गए, वो हिंगोल में है, और वहाँ हम मूनलाइट में गए कराची के दोस्तों के, लसबेला के दोस्तों के साथ। तो एडवेंचर तो मैं कह रहा हूँ इट्स अ वर्ल्ड। मैं अस्तोला आइलैंड गया हूँ कश्ती में बैठकर, फिर वहाँ उसको पूरा टेबल टॉप को एक्सप्लोर किया। रॉक्स और पीक्स पे मैं आऊँगा तो इट्स अ वर्ल्ड। बहुत सारे नाम हैं, आप जानते हैं, चिल्तन है, तकतू है, कोह सुलेमान है, चारशाख है, लोहे मेकान है, और कुछ और रॉक फेसेस ऐसी मशहूर हैं। उन सबको, और अभी तक सफ़र जारी है, थके नहीं हैं, और पहाड़ अभी मुके नहीं हैं। पोइट्री से मेरा इंटरेस्ट तो मेरी एजुकेशन में, स्कूलिंग में हुआ। कैडेट कॉलेज मस्तूम में हमें उर्दू के अच्छे उस्ताद मिले, अंग्रेज़ी के बहुत अच्छे उस्ताद मिले। मैं बल्कि नाम लेना चाहूँगा, सुहेल अहमद साहब थे हमारे उर्दू के उस्ताद, सुहेल अहमद ख़ान न्याज़ी, और खलील अकरम अब्बासी हमारे अंग्रेज़ी के उस्ताद थे। इन दोनों से मैंने काफ़ी सीखा। लिटरेचर में मेरा इंटरेस्ट समझे वहाँ से बना, लेकिन इतना क्रिएटिव मैं कभी नहीं रहा कि मैं पोइट्री करूँ।
لیکن اچھی پوئٹری ہمیشہ اپریشیٹ کی ہے. آج بھی میں سوشل میڈیا پہ شیئر بھی کر لیتا ہوں. اور ملٹیپل لینگویجز، پرشین ہے، سندھی ہے، اردو ہے، انگلش ہے، بلوچی کسی حد تک. تو اس کانٹیکسٹ میں سرائکی پنجابی صوفی پوئٹری میں میرا انٹرسٹ ہے. صوفی غزلس میں بڑے شوق سے سنتا بھی ہوں، تو یاد بھی رکھتا ہوں. اور قریب میرے خیال میں 5 سے 10 ہزار شعر مجھے زبانی یاد ہیں. اس حد تک ہے انٹرسٹ. سول سروس میں جو چیزیں میں نے گین کی ہیں، میں نے ایکسپوجر گین کیا، میں نے اپنی کیپیسٹیز ایڈ کی. جو ہماری سول سروس کی ٹریننگز ہوتی ہیں، ایک ہمارا مڈ کیریئر مینجمنٹ کورس ہوتا ہے، ایک ہمارا سینئر مینجمنٹ کورس ہوتا ہے جو ہم نے ریسنٹلی ابھی کیا میں نے. اس میں ہمارا ایکسپوجر کافی بڑھتا ہے. دوسرا، کچھ وزٹس آپ کو ایسے مل جاتے ہیں، فارن ایکسپوجر. جیسے میں اب جاپان کو 1-2 بار دیکھ چکا ہوں، میں پیرس گیا ہوں، میں گلاسگو گیا ہوں اپنے کیریئر کے دوران، میں نیپال گیا تھا. تو میں وہاں سے ون آلویز برنگ سم مطلب ٹیک ہوم فرام دیئر. امریکہ میں ایک ایکسچینج پروگرام پہ گیا تھا. تو یہ سارے میں کہہ رہا ہوں، چاہے ٹریننگس، چاہے ایکسپوجر ابراڈ، چاہے یہ پوسٹنگس ود ان دا کنٹری. اب میں شانگلہ سوات میں بھی رہا ہوں، میں بلوچستان کے ویرانوں میں بھی رہا ہوں، اور میں گلگت تک ایز اے ٹریولر گیا ہوں. تو یہ ایکسپوجر آپ کو بہت بڑا ہے. یہ اسپائرنٹس کے لیے ایک سبق ہونا چاہیے کہ آپ باہر سے بھی سیکھ سکتے ہیں، پھر آپ اپنی سوسائٹی میں اس کو امپلیمنٹ بھی کر سکتے ہیں. اور اس کانٹیکس میں، اور ہمارے معاشرے، ہمارے صوبے، ہمارے ملک کو ان چیزوں کی ضرورت بھی ہے کہ جو آپ کے پاس اویلیبل ہے اس چیز کو آپ کمٹمنٹ کے ساتھ استعمال کریں. جو نہیں ہے اس کو آپ ایکسپوجر لے کے یہاں پہ پھر ایگزامپل سیٹ کریں. تو یہ بہت بڑی دنیا ہے. اٹس اے ورلڈ اویٹنگ یو. کم آن گائز.